बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और दोबारा आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हुई हूँ। और आप लोगों को पता होगा कि साबरा ने अनाउंसमेंट कर दी है कि ये ईद साबरा किसके साथ मनाएगी। और साबरा ने बोला है कि बकर ईद जो होती है ना वो अपने रिश्तेदारों के साथ मनानी चाहिए। बहुत ही ज़्यादा साबरा ने अक्लमंदी वाली बातें की हैं और मैंने सोचा कि चलो जी आज साबरा को अप्रिशिएट करते हैं। आज साबरा की बातों को हम लोग एक सीरियस लेते हैं और इन बातों पे हम अपना रिएक्शन करते हैं। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो आज आपके सामने साबरा अपनी जो जावेद मामू की बहनें हैं, मैं उसको नन तो नहीं कह सकती क्योंकि अभी तक उन्होंने अपने निकाह का कोई भी इस तरह का प्रूफ नहीं दिया। अगर उसकी भागने के बाद खुला हुई है तो वो खुला भी खुल तनसीख के ज़िम्मे में नहीं आती है, क्योंकि जो औरत भाग के जाती है निकाह पे निकाह करती है इसके बाद खुला लेती है वो औरत इस इस्लामी नुक्ता नज़र से कोई भी उसकी जो शादी है ना, मतलब कि जो भाग के गई है निकाह पे निकाह किया है वो शादी नहीं मानी जाएगी, बल्कि साथ रहने का एक उनको सर्टिफिकेट जो है ना वो माना जाएगा। अगर साबरा यहाँ से खुला रहती और इसके बाद इद्दत पूरी करती, इद्दत पूरी करने के बाद वो जावेद मामू से निकाह करती तो मैं आज उसको बोलती कि जावेद उसका शोहर है और जावेद के जो रिश्तेदार हैं वो उसकी नंदे हैं, वो उसकी सास है, ऐसी बातें। लेकिन अब मैं ऐसी बातें बिल्कुल भी नहीं कर सकती हूँ क्योंकि हम लोग मुसलमान हैं और हम लोगों को पता है कुरान पाक अगर जिसने पढ़ा है तो उसको पता होगा कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में क्या क्या फरमाया हमारे लिए हिदायत, हमारे लिए रहनुमाई। अगर आप तर्जुमे के साथ कुरान पाक को पढ़े, समझ के पढ़े तो हमारी सारी मुश्किलों का हल, हमें जो भी रहनुमाई लेनी है वो कुरान पाक से अगर हम लें तो वो हमें मिल जाएगी, क्योंकि वो अल्लाह पाक की पे भेजी हुई किताब है। लेकिन हम लोग गुमराह हो चुके हैं, हम लोग अपने जो नेकी का रास्ता है उसे हट चल चुके हैं, हमें कुछ भी पता नहीं है। हम लोग बुराइयों में इस हद तक गिर चुके हैं कि हमें नेकी के कामों की बिल्कुल भी तौफीक अल्लाह पाक नहीं देते। आप लोगों ने भी सुना होगा कि जो हमारा नफ्स होता है ना, अगर हम उसको नेकी की तरफ लेकर जाते हैं ना तो उसको बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से एक किस्म के पकड़ के हम घसीट के नेकी की तरफ लेके जाते हैं। लेकिन वही हमारा नफ्स अगर हम बुराई की तरफ जाते हैं तो हमें वो और ज़्यादा धक्के देता है उसकी तरफ जाने से। तो ये होता है इंसान। तो अल्लाह पाक ने तो हर बात, हर चीज़, हर मुश्किल का हल हमें कुरान पाक में बता दिए। अब ये इंसान की मर्जी है कि वो कुरान पाक को किस तरह से लेते हैं। तो बात हो रही थी साबरा की, तो साबरा ने जावेद मामू की बांजी को साथ लेकर वो कपड़े वगैरह सिलाई करवाने के लिए गई हुई थी। तो उसने कहा था कि मैं आज जा रही हूँ कपड़े लेने के, और पहले उसने थोड़ा सा फरमान जारी किया था कि ये बकर ईद है और बकर ईद का मज़ा होता है अपनी फैमिली के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ ईद मनाना। तो मैं साबरा को कहती हूँ कि तुम्हें तो मज़ा आ गया है, तुम्हें मज़ा आता है कि अपने के साथ ईद मनाने का, लेकिन जो छोड़ आई हो तुम उनको बिल्कुल परवाह नहीं है। तुम बोलती हो कि मुकद्दस एक मिनट मेरे बगैर नहीं रह सकती है, मैं किस तरह इसको रिहाना के पास छोड़ के जाऊँ। एक मिनट के लिए हम तसव्वुर चलो कर लेते हैं कि मुकद्दस तुम्हारी बेटी है, तो वो भी तुम्हारा बेटा था ना, कि क्या वो तुमने वहाँ ज़मीनों से दिया था? कोई ज़मीनों से पड़े हुए थे बच्चे, दरख्त पे लगे हुए थे, तुम गई, तुमने समाविया को उतारा, ऐमन को उतारा और मुजम्मल को उतारा और तुम घर ले गए। जब तुम भाग के आई तुम्हें बिल्कुल इस बात का पता नहीं था, तुम्हें ये ख्याल भी नहीं आया कि मैं इतनी दूर जा रही हूँ, क्योंकि वो लोग तो मुझे मुंह भी नहीं लगाएंगे तो फिर मुझे मेरे बच्चों से मिलने कौन देगा। तो अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है साबरा के वो भी तुम्हारी ज़िंदगी का हिस्सा थे, उनसे भी को भी तुमने अपने खून से सेंचा था, उन बच्चों को भी तुमने अपना दूध पिलाया था। लेकिन साबरा आज क्या हुआ? आज तुम जिसके पास रह रही हो, जिनका तुम कर रही हो, केयर कर रही हो, जिन औरतों को तुम कपड़े लेकर दे रही हो, लेकिन जो असल हकदार हैं वो इससे महरूम हो चुके हैं। तो मैं आपको बताऊं कि पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, मैंने बताया था कि बच्चे आज नजमा के घर नहीं गए, बच्चे अपनी नानी के घर गए, क्योंकि वहाँ पे साबरा आई हुई है और बच्चे अपनी माँ से मिलेंगे।
در حقیقت میں آپ کو بتاؤں، ان لوگوں کے اصل چہرے میں آپ کو دکھاؤں، آپ ان کو بے شک جا کے ان کی ویڈیوز میں بولیں کہ وہ یہ بات کر رہی تھی، آپ اس کی بات کو جھٹلائیں، غلط ثابت کریں، آپ حلف دے کے بولیں کہ بچے ماں سے نانی کے گھر ملے نہیں گئے تھے، نسیمہ آنٹی لوگ پیسے نہیں لیتے صابرہ سے، صابرہ کپڑے نہیں دیتی اپنے بچوں کو۔ آپ یہ باتیں ان سے کلیئر کر کے مجھے بتائیں، کیونکہ میں نے پہلی ایک ویڈیو بنائی ہے تو اس میں میری ایک بہت ہی پیاری بہن نے کمنٹ کیا ہے کہ سسٹر آپ ایسا کیوں کرتی ہیں، آپ مقدس کو کہتی ہیں کہ وہ ان کی بیٹی نہیں ہے، آپ ان کا DNA کروائیں، بولیں کہ آپ کا ریئیکشن چینل ہے، آپ اس چیز کو ہائی لائٹ کریں کہ وہ DNA ٹیسٹ کروائیں اور پھر اس کی رپورٹ اپنے چینل پہ لگائیں۔ تو سسٹر مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ کروائیں یا نہ کروائیں، کیونکہ میں نے اپنی ایک ویڈیو میں صابرہ کی ٹک ٹاک کی ویڈیوز اٹھا کے لگائی ہیں۔ آپ بھی ایک عورت ہیں، اگر شادی شدہ ہیں ماشاءاللہ سے تو آپ کے بھی بچے ہوں گے، تو آپ بھی بتا سکتی ہیں کہ ایک پریگننٹ عورت کس طرح کی احتیاط کر سکتی ہے۔ آپ وہ میری ویڈیو دیکھیں، اگر نہیں دیکھی جس کا ٹائٹل تھا کہ صابرہ کے بچی ہے یا نہیں ہے پروف ویڈیو میں، تو اس میں جا کے دیکھیں کس طرح صابرہ اس ٹائم یہ بچی اس کے پیٹ میں تھی، جس طرح صابرہ کہتی ہے۔ تو ایک ٹوٹی ہوئی کرسی رکھ کر کھالے کے میں ٹوٹی ہوئی کرسی سے کون انسان جو ہے نا وہ چھلانگ لگاتا ہے؟ اگر وہی ٹوٹی ہوئی چیئر جس کی ٹانگ ایک ٹوٹی ہوئی تھی وہ نیچے گر جاتی، صابرہ میڈم کی منہ کے بل گرتی، تو پھر کیا ہو جاتا؟ آپ بہتر طور پہ مجھ سے سمجھ سکتی ہیں۔ مجھے ان جیسے گھٹیا لوگوں کی ذاتیات پہ اترنے کا بالکل بھی شوق نہیں ہے، اور نہ ہی میں کوئی ذاتی باتیں یہاں پہ کرنا چاہتی ہوں۔ ہمارا ہے ریئیکشن چینل، اور ریئیکشن کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگلے بندے کی جا کے ذاتیات پہ آپ لوگ اتر آؤ، بالکل میں یہ پسند ہی نہیں کرتی۔ میں جو بھی ان کی ویڈیوز میں دیکھتی ہوں میں وہی باتیں کرتی ہوں۔ یہ ان کا حق بنتا تھا کہ اس بات کو کلیئر کرنا کہ صابرہ کا آپریشن کیسے ہوا تھا، سی سیکشن کے بعد صابرہ اتنی جلدی کیسے بیٹھی تھی، یہ لوگ کس کو بیوقوف بنا رہے تھے۔ یہ باتیں آپ جا کے صابرہ سے پوچھ سکتی ہیں، کیونکہ مجھے صابرہ پہ کوئی بھی اعتبار نہیں ہے، نہ ہی میں صابرہ کو اچھی سمجھتی ہوں اور نہ ہی سمجھ سکتی ہوں۔ جو ماں اپنے بچوں کی نہیں ہو سکی وہ ان لوگوں کی کیا ہوگی؟ آپ لوگوں کے سامنے ہے وہ بچے ماں سے ملتے ہیں، سونیا لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ میں نے کپڑے دیے، حالانکہ ایک ایک سوٹ جو صابرہ نے اپنے بچوں کو دیا ہے۔ یہ بات بھی میں آپ کو بتا رہی ہوں، اگر میری صابرہ سے دشمنی ہوتی یا میں اپنے کسی ذاتی مقصد کے لیے صابرہ کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی تو میں اپنی ویڈیو میں ہرگز نہ بتاتی کہ ایک ایک سوٹ بچوں کا صابرہ نے لے کر دیا ہے، جو سونیا میڈم اپنے سر پہ ڈال رہی تھی کہ میں نے لے کر دیا ہے۔ حالانکہ اگر وہ بچوں کی کیئر کریں تو بچوں کی یہ کنڈیشن نہ ہو، بچے اتنے زیادہ ویک نہ ہوں۔ تو ماں کو اگر بچوں کی فکر ہوتی تو ماں راتوں رات دن کے دہاڑے بھاگ کے نہ جاتی، راتوں کو تو نہیں بھاگی، راتوں کو تو ماموں کے ساتھ ملتی رہی ہے، یہ دن دہاڑے بھاگی ہے۔ تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ندیم بھائی کی آواز آ گئی ہے، جو وائس ان کی کا یہ انتظار کر رہے تھے، اب وہ کیوں لے کر نہیں جاتے؟ اس کے بعد ان سے دشمنی سب نے نکالی ہے۔ آج یہ باتیں اس ویڈیو میں مجھے کرنی تو نہیں چاہیے تھی، لیکن پھر آپ لوگ مجبور کرتے ہو یہ باتیں کرنے کے لیے کہ ندیم بھائی کا چینل تھا، ہم لوگوں نے سب ریئیکشن والوں نے ان کے چینل کو پروموٹ کیا تھا، ندیم بھائی کے اچھے خاصے ویوز آ رہے تھے۔ در حقیقت وہ چینل ندیم بھائی کا نہیں تھا، ان کی خالہ نے بھی ان سے بہت زیادہ دشمنی نکالی ہے۔ ندیم بھائی کا چینل وہ واپس لے گئی ہیں اور اب کشمالہ کے نام سے وہ چینل ہے، کیونکہ سماویہ اس چینل پہ کام کرتی، دونوں باپ بیٹی مل کر ویڈیوز بناتے تو ان کا اچھا خاصا گزارا ہو سکتا تھا۔ لیکن جس نے بھی بچوں کو لیا وہ اپنے مقصد کے لیے لیے، جو بھی کیا وہ اپنی ویڈیوز کے اور ویوز کے چکروں میں بچوں کے ساتھ ویڈیوز بنائیں۔ یہ ان لوگوں کی حقیقت ہے اور اس سے یہ لوگ ہرگز انکار نہیں کر سکتے۔ صابرہ آج رشتہ داروں کے ساتھ عید تو منا رہی ہے، لیکن عید پہ بالکل اس کو بے غیرت سی ماں کو خیال نہیں آتا ہوگا کہ میرے بچے بھی ہیں، پتہ نہیں انہوں نے کھایا بھی ہوگا کہ نہیں، وہ دوسروں کے ہاتھ کی طرف دیکھ رہے ہوں گے۔ ماں تو ماں ہوتی ہے نا، لیکن یہ ماں کے نام پہ کلنک ہے، کلنک، یہ داغ ہے ماں کے نام پہ۔ اس نے سب پنجاب والی ماں کو داغدار کر دیا۔ اس جیسی عورت اللہ پاک کسی دشمن کے گھر میں بھی کوئی بھی بہو بن کر ایسی عورت نہ آئے جس طرح کی یہ عورت ہے۔ اب اس کے ساتھ تم رہ رہی ہو، اپنی انکم اس کو دے رہی ہو، وہ تمہارے بچوں کا حق کھا رہا ہے، تو تم اپنی انکم سے لوگوں کو بھی عیش کروا رہی ہو۔ اپنے بچوں کی ذرا حالت دیکھو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔